Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear class, I hope you will be fine with the blessing of Allah. First of all, we read dua, Rabbi Zidni Ilma. Dear class, last lesson में हमने प्रॉपर्टी टैक्स और GST के बारे में पढ़ा और उसको निकालना सीखा. सेम उसी तरह हम ज़कात और उशर का जो निज़ाम है उसको सीखेंगे. तो आज अपनी इकरा वर्कबुक की मदद से हम इंशाल्लाह ज़कात को निकालना सीखेंगे कि ज़कात किसी अमाउंट के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर कैसे निकाली जाती है और इस्लाम में ज़कात का क्या हुक्म है और उसने कितनी ज़कात यानी कि अदा करना हर मुसलमान पे फ़र्ज़ की है. तो आइए हम अपनी इकरा वर्कबुक का पेज नंबर जो 37 है वो ओपन करते हैं. ये आपका पेज नंबर 37 है जिस पे उसने हमें एक अमाउंट दी है कि इसकी आप ज़कात निकालें. हाउ मच ज़कात ही विल पे. और इसी तरह उसने पार्ट नंबर 2 दिया है. तो डियर क्लास, इन ज़कात को निकालने से पहले हमें ज़कात के बारे में पता होना चाहिए ज़कात है क्या चीज़. तो उसने ख़ुद ही आपकी वर्कबुक है जो इकरा की वर्कबुक उसके ऊपर लिखा है ज़कात इज़ वन ऑफ द 5 पिलर ऑफ इस्लाम, कि जो इस्लाम के 5 अरकान हैं उनमें से एक जो आपका पिलर है, एक रुकन है जो उनसा वो आपका ज़कात है. मुस्लिम गिव ज़कात टू प्योरीफाई देयर इनकम, कि मुस्लिम है जो उनसे अपने माल में बरकत के लिए और अपने उसको प्योरीफाई करने के लिए, उसको बरकत वाला बनाने के लिए जो उनकी आमदनी है और वो उस पर अपना ज़कात अदा करते हैं. इस्लाम हैज़ फिक्स्ड इट्स रेट दैट इज़ 2.5%. हमसे पहले और हमसे बाद के लोगों के लिए, सब के लिए जो इस्लाम ने रेट फ़िक्स किया हुआ है, शरह फ़ीसद जो ज़कात अदा करने की तय की हुई है वो 2.5% है. हम आज 2.5 अदा कर रहे हैं, हमसे बाद के आने वाले लोग भी 2.5% है जो उनसी वो इस्लाम में के मुताबिक अदा करेंगे. और ज़कात किसके ऊपर फ़र्ज़ है, यानी कि कौन सा बंदा यानी कि ज़कात देगा. ज़कात उस माल पे फ़र्ज़ होती है, अदा करनी होती है, वो माल जो आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा हो, आपके इस्तेमाल में ना हो और उस पर साल गुज़र चुका हो, तो उस पर ज़कात अदा की जाती है. ये भी ज़रूरी था कि ज़कात है क्या और ज़कात कब अदा की जाती है. तो जिस माल के ऊपर साल गुज़र चुका हो, डेट आप नोट कर लें, उस डेट से लेके उस डेट तक जितना आपके पास माल है उसमें से जो इस्तेमाल हुआ वो ठीक है, जो ना इस्तेमाल हुआ और उस पर साल गुज़र चुका हो और इसकी एक शरह है जिसके ऊपर ज़कात उतने पैसे हों या उतनी चीज़ें हों तो फिर ज़कात अदा होती है, तो वो आप अपने बड़ों से मालूम कर सकते हैं. तो आज हम सिर्फ इतना ये देखेंगे कि ज़कात अगर आपके पास उतना माल है जो इस्लाम ने एक उसका निसाब मुकर्रर किया है, उसके बाद अगर आपके पास उसके ऊपर साल गुज़र जाता है तो आप फिर उसकी 2.5% ज़कात अदा करना चाहते हैं तो वो आप किस तरह निकालेंगे. तो आज हम अपनी इकरा वर्कबुक का जो पेज नंबर 37 है इसका पहला सवाल आज हम करेंगे, जिसमें उसने कहा है कि एन अमाउंट ऑफ ₹70,500 रिमेन विद अली, कि अली के पास 70,500 रुपये पड़े हैं एक्स्ट्रा. अली फॉर अ कंप्लीट ईयर, पूरे साल. उसने यहाँ पे बता दिया कि ज़कात वो अदा कर रहा है 70,500 रुपये पे और जो वो पैसे हैं जो उसके पास पड़े रहे हैं पूरा साल. हाउ मच ज़कात ही विल पे, वो कैसे पे, कितनी पे करेगा. बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमने पहले GST निकाला और हमने उसको किया, बिल्कुल उसी तरीक़ाकार के मुताबिक हम इसको आज इसकी ज़कात निकालेंगे. और ज़कात निकालने के लिए तरीक़ाकार भी वही होगा जो हमने पहले इस्तेमाल किया है. तो आइए हम इसकी ज़कात निकालते हैं. 2.5 ये आपके सामने पार्ट नंबर ए है. अमाउंट उसकी 70,500 है. रेट ऑफ ज़कात 2.5% है. ज़कात हमने निकालनी है. सॉल्यूशन, ज़कात निकालने के लिए जो हमारे पास फार्मूला होगा जिसकी मदद से यानी कि हम निकालेंगे, बिल्कुल वो इसी तरह है कि इक्वल रेट ऑफ ज़कात मल्टीप्लाई अमाउंट. ये क्या है, वही चीज़ जो हमने पीछे पढ़ी कि ज़कात निकालने के लिए हम GST निकालने के लिए जो हमने फार्मूला बनाया था, बिल्कुल वही. रेट ऑफ ज़कात कितना है, 2.5% ऑफ, और अमाउंट हमारे पास कितनी है, 70,500. तो इसको हम कैसे लिखेंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने पहले लिखा. 2.5 लिखेंगे
2.5 ملٹی اوور، اور اس کے نیچے ہم کیا لکھیں گے پرسنٹ کے لیے 100 ملٹیپلائی 70,500۔ اب یہاں پہ کیا ہوگا کہ ہم یہ جو 2 0 ہیں جیسے پہلے کاٹتے آ رہے ہیں ویسے کٹ کر دیں گے، یہ 1 ہے اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو ہمارے پاس اس کی ویلیو آ جائے گی 2.5 ملٹیپلائی 705۔ تو کیونکہ یہاں پہ 2 0 کٹ جائے 7 0 اور 5 تو 705 بچ گیا ہمارے پاس، اور اس کو ہم نے کس کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے 2.5 کے ساتھ، تو آپ اس کو ملٹیپلائی کر لیں، اوپر لکھیں اور نیچے لکھ لیں 2.5، ملٹیپلائی کر لیں اس کو، اور ملٹیپلائی کرنے کا آسان طریقہ 5 5 25، 5 آ جائے گا 2 کیری، 5 0 0 اور 2 ہے جو ہم سا وہ ایڈ کریں گے تو وہ ہمارے پاس 2 ہی آ جائے گا، 5 7 35، اور اس کے بعد اب ہم 2 سے کریں گے 2 5 10، 10 کا 0 1 کیری، 2 0 0 اور 1، 2 7 14 1 آ جائے گا۔ اب ہم اس کو پلس کر لیں، 5 آ گیا، 2 آ گیا، 5 اور 1 6، 3 اور 4 7 اور 1، یہ ہمارے پاس ویلیو آ گئی۔ اور اب ہم نے کیا کرنا ہے، پوائنٹ ہے ہمارے پاس، تو پوائنٹ کے بعد کتنے نمبر موجود ہیں، 1 نمبر موجود ہے، تو ہم نے رائٹ سائڈ سے 1 نمبر چھوڑ کے ہم نے پوائنٹ لگا دینا ہے، تو ہمارے پاس کیا ویلیو آ جائے گی 1762.5۔ تو ہمارے پاس جو زکوٰۃ ہے جو ہم نے 70,500 پہ جو ادا کرنی ہوگی وہ کیا ہوگی 1762.0، یعنی کہ اتنے روپیز ہم نے ادا کرنے ہوں گے، کہ 1762 اور اس میں 0.5 ہے جو ایڈ کر لیں، یعنی کہ 563 روپیز، یعنی کہ تقریباً ہم ادا کریں گے، لیکن آنسر آپ کا یہی ہوگا۔ اور ڈیسیمل فریکشن کو کامن فریکشن کے ساتھ کیسے ملٹیپلائی کر کے اس کو ہم نکالتے ہیں آنسر، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ سمپل ویسے ہی ملٹیپلیکیشن کی جاتی ہے، اور اس کا دوسرا طریقہ کار بھی ہے، وہ انشاءاللہ اگر پوائنٹ والی کوئی اور ویلیو آئی تو اس میں آپ کو وہ دوسرا طریقہ بھی سکھایا جائے گا۔ تو آج کا جو لیسن تھا وہ ہمارا مکمل ہوتا ہے، اور اس میں یہی ہے کہ آپ نے اپنی اقرا ورک بک کا جو پیج نمبر 37 ہے وہ آپ نے کرنا ہے، اقرا ورک بک پیج نمبر 37، یہ آج آپ کی ڈائری ہے، یہی آپ نے کرنا ہے، اور اس پہ 2 سم ہیں، ان کی پریکٹس کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے گھر میں مال اسباب اتنے پڑے ہیں اور اس کا اپنے بڑوں سے پوچھیں زکوٰۃ کب فرض ہوتی ہے اور کتنے مال پہ ہوتی ہے اس کے متعلق جانیں، یہی آپ کا آج کا ٹاسک ہے کہ آپ نے ان دونوں سمز کو کرنا ہے، ایک تو میں نے کیا، ایک آپ کے پاس جو سیکنڈ ہے وہ آپ نے کرنا ہے، پارٹ نمبر B وہ نکالنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے بڑوں سے یہ بھی پوچھنا ہے کہ زکوٰۃ کب فرض ہوتی ہیں، زکوٰۃ کب ادا کی جاتی ہے، زکوٰۃ کے لیے کو کتنا نصاب ضروری ہے، کتنا مال ہونا ضروری ہے، وہ ساری چیزیں آپ پوچھیں گے، یہ آج کی ڈائری میں یہ چیزیں شامل ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔